अमरीकी सदर का ईरान की बहरी नाकाबंदी जारी रखने का ऐलान। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतें 4 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। बरतानवी ब्रेंट खाम तेल की कीमत में 8% इजाफा, नई कीमत $124 फी बैरल हो गई। अमरीकी खाम तेल WTI की कीमत 7% इजाफे से $110 फी बैरल तक जा पहुंची। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में शदीद मंदी। 100 इंडेक्स में 5000 से जायद पॉइंट्स की कमी रिकॉर्ड। 100 इंडेक्स 1,60,008 से 20 पॉइंट्स पर ट्रेड करने लगा। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में इजाफे के मुकामी सतह पर मनफी असरात। पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक बार फिर बड़े इजाफे का इम्कान। पेट्रोलियम इंडस्ट्री ने 1 मई से नई कीमतों में इजाफे की तजवीज़ दे दी। इससे कबल 25 अप्रैल को हुकूमत ने पेट्रोल की कीमत में 26.77 रुपए इजाफा किया था, जिसके बाद पेट्रोल की कीमत 393.35 रुपए फी लीटर पहुंच गई थी। जौहरी मुज़ाकरात से पहले नाकाबंदी खत्म करने की तजवीज़ मुस्तरद। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, जौहरी मुआहिदे तक बहरी नाकाबंदी बरकरार रखी जाएगी। ईरान की बहरी नाकाबंदी बमबारी से ज़्यादा मौसर है। ईरान तेल बरामद नहीं कर सकता, इसके ज़खायर और पाइपलाइनें फटने के करीब हैं। मुहासरे के बाइस ईरान के हालात बद से बदतर हो रहे हैं। ईरान के साथ फ़ोन पर मुज़ाकरात जारी हैं। ईरान के पास जौहरी हथियार नहीं होने चाहिए। ईरान के 82% मिसाइल तबाह, 159 बहरी जहाज डबो दिए। ईरानी करेंसी की कोई कदर कीमत नहीं रही। रूसी सदर पुतिन ईरान के यूरेनियम अफजूदगी के मामले पर फिक्रमंद है। अमारात का ओपेक से अलहदगी का फैसला अच्छा है। बहरी नाकाबंदी का मकसद ईरान को कमजोर करना है। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट बाकिर कालिबाफ ने कहा, ट्रंप ईरान को झुकाने की कोशिश कर रहे हैं। सूरत-ए-हाल इतनी नहीं बिगड़ी कि तेल के ज़खायर गुंजाइश तक पहुंच गए। अमरीकी इक़दामात से सिर्फ तेल की कीमतों में इजाफा हुआ। अमरीकी इक़दामात ने तेल की कीमतें $120 फी बैरल तक पहुंचा दी। तेल की कीमतें अब $140 तक जा सकती हैं। अमरीकी अफवाज ने पेश कदमी की तो फौरी कार्रवाई होगी। ईरानी बहरिया के कमांडर शहराम ईरानी का कहना है, नए हमलों पर अमेरिका के बड़े जहाज़ों को तबाह कर दिया जाएगा। ईरानी बहरिया हैरान कुन हिकमत अमली इस्तेमाल करेगी। आपने हुर्मुज़ को बहीरा अरब की समत से बंद कर दिया। अमरीकी फोर्सेस आगे बढ़े तो सख्त रद्द-ए-अमल दिया जाएगा। दुश्मन ये समझता था वो कम वक्त में जंग का नतीजा हासिल कर लेगा। दुश्मन का ये अंदाजा अब फौजी यूनिवर्सिटी में मजाक बन चुका। शहदा के बदले के लिए आखिरी खतरा खून तक मुत्तहिद है। अपने अहदाफ अपडेट कर रहे हैं, जंग को अभी खत्म नहीं समझते। अमेरिका ने $50 करोड़ मालियत के ईरानी क्रिप्टो असासे कब्जे में ले लिए। अमेरिकी वजीर खजाना स्कॉट बेसन का दावा। स्कॉट बेसन का कहना है कि तेहरान हुकूमत शदीद मुआशी बहरान का शिकार हो चुकी। पहले 350 मिलियन और अब मजीद $100 मिलियन के क्रिप्टो असासे पकड़े गए। दुनिया भर में ईरान के बैंक अकाउंट्स मुंजमद कर रहे हैं। सदर ट्रंप ने ईरान पर मुआशी दबाव मजीद बढ़ाने का हुक्म दे दिया है। ईरानी तेल खरीदने वाले ममालिक पर भी पाबंदियां आयद की जा सकती हैं। बहरी नाकाबंदी और मुआशी मुहिम से ईरानी मईशत को मुस्तकिल नुकसान पहुंचेगा। ईरान जंग के अखराजात $25 अरब से तजावुज। डेमोक्रेट्स की पेंटागन और ट्रंप इंतजामिया पर कड़ी तनकीद। कांग्रेसमैन मार्क डी सॉलनियर का कहना है, यह अरबों डॉलर लाखों अमरीकियों की सेहत की सहूलियात पर खर्च हो सकते थे, लेकिन इस जंग ने न सिर्फ पेट्रोल महंगा किया बल्कि 14 अमरीकी फौजियों की जानें लेकर मुल्क को मजीद गैर महफूज बना दिया। दूसरी जानिब डेमोक्रेटिक कांग्रेसमैन रो खन्ना ने वज़ीर दिफा पीट हेग्सेथ को आड़े हाथों लेते हुए इल्जाम आयद किया कि वो अमरीकी टैक्स गुजारों के पैसों के ज़या और जंग के हकीकी अखराजात से मुकम्मल तौर पर लाइल्म है। अमरीकी बहरी बेड़े जेराल्ड फूड को मशरिक़ वस्ता से निकालने का फैसला। अमरीकी हुकाम के मुताबिक बहरी बेड़ा मुरम्मत के लिए निकाला जा रहा है। बहरी बेड़ा 10 माह से मशरिक़ वस्ता में तैनात था। अमरीकी अखबार के मुताबिक बहरी बेड़ा निकालने से अमरीकी फायर पावर कम हो जाएगी। बेड़े की वापसी से जंग मुस्तकिल खत्म होने के इम्कानात बढ़ गए।
امریکہ نے ایرانی جہاز کے عملے کے 6 ارکان رہا کر دیے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق رہا کیے گئے عملے کے افراد ایران پہنچ گئے۔ جہاز پر 22 ایرانی اہلکار اب تک زیر حراست ہیں۔ زیر حراست افراد کی رہائی کے لیے کوششیں جاری۔ امریکہ نے چند روز پہلے ایرانی جہاز کو قبضے میں لیا تھا۔ امریکہ آبنائے ہرمز کھلوانے کے لیے عالمی اتحاد بنانے کے لیے سرگرم۔ متعلقہ ممالک کو ایک نئے معاہدے کے لیے راغب کریں۔ امریکی محکمہ خارجہ کا دنیا بھر میں سفارت خانوں کو پیغام۔ نئے معاہدے کا نام میری ٹائم فریڈم کنسٹرکٹ رکھا گیا ہے۔ ٹرمپ چند ہفتے قبل دعویٰ کر چکے ہیں کہ آبنائے ہرمز مکمل طور پر کھلی اور کاروبار کے لیے تیار ہے۔ ایران جنگ پر امریکی صدر کی جرمن چانسلر فریڈرک میئرز کے ساتھ کشیدگی۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے جرمنی سے امریکی فوجیوں کی تعداد میں کمی کرنے کا اعلان کر دیا۔ جرمن چانسلر نے اپنے بیان میں کہا تھا کہ امریکہ کو ایرانی قیادت کے ہاتھوں ذلت کا سامنا ہے، جس پر ٹرمپ نے شدید ناگواری کا اظہار کیا تھا۔ امریکی صدر نے جرمنی اور دیگر نیٹو اتحادیوں کو ایران کے خلاف جنگ میں تعاون نہ کرنے اور آبنائے ہرمز کھلوانے کے لیے اپنی بحریہ نہ بھیجنے پر بھی شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ جرمنی امریکی فوج کے بیڑے غیر ملکی اڈوں میں سے ایک ہے، جہاں اس وقت تقریباً 34,000 امریکی فوجی تعینات ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اپنا گھر اسکیم کا اجرا کر دیا۔ تقریب سے خطاب میں وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا، آئندہ 5 سال میں 5 لاکھ گھروں کا ہدف مقرر کیا ہے۔ پہلے سال 50,000 گھروں کے لیے 321 ارب روپے کی فائنانسنگ مختص کی گئی۔ 24 کروڑ پاکستانیوں میں سے بڑی تعداد اپنی چھت سے محروم ہے۔ یہ اسکیم کسی خاص علاقے کے لیے نہیں، پورے ملک کے لیے ہے۔ ماہانہ بنیادوں پر اسکیم پر عمل درآمد کا خود جائزہ لوں گا۔ تعمیراتی شعبے سے معیشت کا پہیہ چلتا ہے۔ افغان طالبان رجیم کا ایک بار پھر جنوبی وزیرستان کے علاقے انگور اڈا میں سول آبادی پر بزدلانہ حملہ۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق افغان طالبان نے ایک بار پھر جنوبی وزیرستان کے انگور اڈا سے ملحقہ سرحدی علاقے میں پاکستانی سول آبادی پر گولہ باری کی۔ مارٹر گولہ مقامی شہریوں کریم خان اور رحمت اللہ کے گھر پر گرا، جس کے نتیجے میں ایک ہی خاندان کے 5 افراد زخمی ہو گئے۔ میڈیکل آفیسر ڈاکٹر اشفاق کے مطابق اسپتال میں 3 بچوں سمیت 5 زخمی لائے گئے۔ اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ سرحد پار سے گولہ باری میں عام شہری خصوصاً بچے نشانہ بن رہے ہیں، جس سے خوف کی صورتحال برقرار ہے۔ اب پنجاب کی جیلوں میں کوئی ان پڑھ نہیں رہے گا۔ پنجاب کی تمام جیلوں میں تعلیم بالغہ پروگرام کا آغاز۔ چیئرمین ٹاسک فورس رانا منان خان اور سیکریٹری داخلہ ڈاکٹر احمد جاوید قاضی کا ڈسٹرکٹ جیل لاہور کا دورہ۔ قیدیوں کے لیے لٹریسی سینٹر کلاس رومز کا افتتاح کیا۔ اساتذہ و طلبہ سے ملاقات کی۔ چیئرمین ٹاسک فورس رانا منان خان کا کہنا تھا، پنجاب کی 44 جیلوں میں 174 لٹریسی سینٹرز قائم کیے گئے ہیں۔ تعلیم حاصل کرنے اور پڑھانے پر جیل اساتذہ اور طالب علم دونوں کو سزا میں معافی ملے گی۔ جیل اساتذہ کو معاوضہ ادا کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا میئر کراچی مرتضی وہاب کے ہمراہ یونیورسٹی روڈ کا دورہ۔ یونیورسٹی روڈ پر BRT منصوبے اور دیگر جاری ترقیاتی کاموں کا تفصیلی جائزہ لیا۔ FWO حکام نے منصوبے کی رفتار، معیار اور تکمیل کے حوالے سے بریفنگ دی۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا کہنا ہے کہ کراچی کی اہم شاہراہوں کی بحالی حکومت کی ترجیحات میں شامل ہے۔ شہر کے انفراسٹرکچر کو جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کیا جا رہا ہے۔